अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं भी रियाजुल जन्नत जाने लगा हूँ। इसकी मैं कोशिश करता हूँ कि आसान तरतीब से शुरू से आखिर तक तरतीब बता दूँ। वो 367 गेट है। यहाँ आकर रात को लाइनें लगती हैं, दिन में हों या रात में हों, मेल फीमेल सब की। अभी मेल टाइम है ना, तो मेल की लगी हुई है। ये मेरा परमिट है, मैंने उसका स्क्रीनशॉट लेकर दूसरे मोबाइल में रखा हुआ है। ये मैं यहाँ चेक करवाऊँगा, चेक करके फिर वो स्कैन करके मुझे आगे भेजेगा। एक चेकिंग यहाँ होगी, एक चेकिंग इससे आगे होगी। ये मैं करवा के बताता हूँ। ये मैंने उधर उसको चेक करवा दी है। उन्हें सिर्फ उधर सरसरी चेक किया है ना, कि ऊपर डेट मोस्टली चेक करते हैं। अब ये जो यहाँ लाइनें लगी हुई हैं ना, यहाँ ये प्रॉपर स्कैन करते हैं। आप अपने नुस्ख से भी डायरेक्टली भी, अगर नेट आपका चल रहा है तो वहाँ से भी इसको ला सकते हैं, और आप इसका स्क्रीनशॉट लेके भी अपने पास रख सकते हैं ना। जब वो यहाँ, याद रखना, स्क्रीनशॉट जो आपका है वही चलेगा। यहाँ आके फिर वो इसे स्कैन करते हैं ना। स्कैन में अगर आए कि ये पहले यूज़ नहीं हुआ तो ओके हो जाता है। अगर किसी ने 2 नंबरी करने की कोशिश की तो वो ज़ाया हो जाएगा, ये याद रखिएगा। बाकी अभी मैं लाइनों में खड़ा हूँ, बाकी आगे बताता हूँ। अभी मैं लाइनों में आ गया हूँ ना, तो दूसरी चेकिंग यहाँ पर होने लगी है। मैं चेक करता हूँ, ये भी चेक कर रहे हैं। عدي يا حبيب ये चेक हो गया ना। अब ये मैं आगे आ गया हूँ। ये 2 चेकिंग होती हैं, बस अब आगे आ जाना है। आगे आके मैं थोड़ा आगे जाकर बताता हूँ। याद रखो, इसमें थोड़ी ख्याल ये रखना है कि चाहे आप अपने मोबाइल में यूज़ कर लो, अगर आपको लगता है मेरे पास नेट नहीं वहाँ होगा तो फिर आप बेशक मोबाइल में स्क्रीनशॉट लेके रख लो। और एक इसमें और चीज़ याद रखनी है, वैसे तो इससे ख़ास कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ना इसको व्हाट्सएप पे नहीं रखना, ठीक है। गैलरी में सेव करके रखें। फिर आप यहाँ आएंगे, यहाँ आपको जूतों वाले शॉपर भी मिल सकते हैं। अगर आप अपना साथ जूतों वाला बैग नहीं लेके आए, अच्छी बात यह है कि अपना बैग ही लेके आया करें। ये हो गया। अब ये आपको यहाँ बिठाएंगे ना, एक ग्रुप करके, फिर उस ग्रुप के हिसाब से लोगों को ये भेजेंगे। मतलब समझ लो कि 300-400 का एक ग्रुप बनता है। अभी जैसे देखो, मैं यहाँ बैठ जाऊँगा, जैसे जैसे लोग आते जाएंगे, पहले वाला निकल जाएंगे, बाद में दूसरे वालों को ऐड कर देंगे। तकरीबन 10 से 15 मिनट अब दे देते हैं आराम स्कूल से, कि अब 10-15 मिनट में अपना काम। अच्छा, इसमें एक ख्याल रखना है, ये कोई टिप्स ट्रिक ऐसा कुछ नहीं मैं देता कि इधर बैठो तो पहले पहुँचोगे, इधर बैठो तो अगली सफ़ में पहुँचोगे, क्योंकि इसकी जाके मैं आगे बात भी करूँगा। जहाँ अफ़ियत आसानी से जगह मिले बस वहाँ बैठो, ना कोई भाग दौड़ करो, ना कोई होशियारियाँ दिखाओ। ये जगह होशियारियाँ दिखाने वाली नहीं है ना। जहाँ अफ़ियत आसानी से जगह मिल जाए बस वहाँ बैठ जाए। अंदर भी जहाँ जाके आपको पहली सफ़ में मिले जगह या आखिरी में मिले, वहाँ भी आराम से बैठ जाओ, कोई ऐसा काम नहीं करना। बाकी मैं इंशाल्लाह अभी वेटिंग में हूँ, आगे आपको बताता हूँ क्या करना है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अच्छा, अब ये हम जा रहे हैं रियाजुल जन्नत की तरफ। इसमें ख्याल ये रखना है, कोई भागे नहीं कि मैं पहले अंदर जाऊँ तो पहली सफ़ों में खड़ा हूँगा, और कोई शोर ना डाले, कोई जूते ना हाथों में पकड़े। ये देखो, ऐसे ही कमर में बैग डाल लो, उस पर डाल लो, या किसी चप्पलों में रख के, ऐसे इन चीज़ों का ख्याल रखना है। ये देख रहे हैं, जिस तरह भी लेके जाएं बस वैसे का वैसे जाना है, इस चीज़ का ख्याल हो। अगर मकरूह टाइम हो, जैसे फजर के बाद का होता है या असर के बाद का होता है, उसमें हम नफल नहीं पढ़ सकते, तो फिर लोग कहते हैं हम क्या करें। आप दुआएं मांग सकते हैं, कुरान पढ़ सकते हैं, दुरूद पढ़ सकते हैं, और अगर किसी का कुछ पढ़ने का, हाँ, कज़ा नमाज़ें पढ़ सकते हैं, लेकिन उसका हुक्म यह है कि वो इस तरह पब्लिक प्लेस पे ना पढ़ी जाए। अगर फिर भी कोई पढ़े तो वो हो जाएगी, लेकिन ना पढ़ने के इसलिए कहा जाता है कि देखने वाले को तो नहीं पता होगा ना कि ये कज़ा नमाज़ पढ़ रहे हैं, इसलिए इस चीज़ का ख्याल रखा जाए। अच्छा, याद रखिएगा ना, ये इंटरेस्ट है। और ये मैं फिर रिपीट रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि वैसे कोई ऐसे मोबाइल नहीं निकाला करो। मैं इस नीयत से करके आ रहा हूँ कि मुझे इन्फॉर्मेशन इस चीज़ की देनी है कि यहाँ आके करना क्या है। अल्लाह मुझे इस चीज़ पे माफ़ फरमाए, अल्लाहुम्मा आमीन। ये इंटरेस्ट है, और इंटरेस्ट होते साथ ये जो लेफ़्ट साइड पे ना, ये असहाबे सुफ़ा है, जहाँ सहाबा बैठ के पढ़ते थे, इनको असहाबे सुफ़ा कहा जाता है, वो ये है। और वो सामने बाकी चीज़ आगे बताते हैं। ये देखो, जैसे आपको जिस तरह वो चलाएं बस वैसे चल रहे हैं, कोई भाग दौड़ नहीं, कोई पहली सफ़ों की लालच नहीं करनी, कोई किसी को धक्का नहीं देना। ये देख रहे हैं, कोई किसी किस्म का शूर नहीं डालना, जिस तरह वो आपको चलाएं बस वैसे चलें। इसलिए हमारे उस्ताद फरमाते थे कि बेअदबी की पहली सफ़ अदब की आखिरी सफ़ उससे बेहतर है। ये देख रहे हैं सारा, मैं कोशिश की है जिस तरफ वो चलाएं बस उस तरफ चल पड़े, जहाँ जगह मिले वहाँ ले लें, यहाँ कोई शोर ना हो, कोई इस तरह दरूद पढ़े ज़्यादा से ज़्यादा। जो फीमेल आएँ
تو کوشش کریں اس سائڈ پہ جا کے جتنے سلام پیش کر سکتے ہیں وہ کر لیں، جتنا درود پڑھ سکتے ہیں وہ درود پڑھ لیں، اور باقی وہ آپ کو پتہ سارا نصاب آگے ہے، یہ سارا سکون عائشہ سکون توبہ وہ سب اس سائڈ پہ ہے۔ پلیز ان چیزوں کا خیال رکھیے گا۔ ابھی جب ٹائم مقروع ہے میں صرف قرآن ہی پڑھ لیتا ہوں اور دعائیں مانگ لیتا ہوں، آپ اس چیز کا باقی خیال رکھیے گا، باقی دعاؤں میں یاد رکھیں کہاں سنا معاف ہے۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، الحمد للہ رب العالمین، یا اول الاولین یا آخر الاخرین، یا ذا القوة المتین، یا رحم المساکین، یا رحم الراحمین، یا ذو الجلال والاکرام، یا حنان یا منان، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن، واعوذ بک من الکسل، واعوذ بک من الجبن والبخل، واعوذ بک من غلبة قهر الرجال، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ جن جن بھائی بہنوں نے دعاؤں کا کہا تھا تو غیب جانتا ہے، صرف تو ہی غیب جانتا ہے، ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما، عافیت فرما، خیر فرما، کرم فرما، فضل فرما، مدد فرما، نصرت فرما، جن جن کی جو پریشانیاں اپنی رحمت سے حل فرما، نیک سال اولاد نصیب فرما، نیک سال رشتے نصیب فرما، رحمتوں کے برکتوں کے ماں باپ کا فرما بردار بنا، جو قرضوں میں مقروض ہیں قرضوں سے خلاصی نصیب فرما، جو تیرے گھر میں آنے چاہتے ہیں خیر و عافیت سے یہاں بلا، سب کو یہ سعادت نصیب فرما۔ حج 2026 کی جتنی برکات ہیں، جو حاجی جس طرح تیاریاں کر کے بیٹھے ہیں سب کے لیے آسانیاں فرما۔ اے اللہ پوری امت مسلمہ پہ سب پہ خیر فرما، جہاں جہاں جو ملک کی پریشانی ہے سب پہ عافیت فرما، جن جن بھائی بہنوں نے دعاؤں کا کہا تھا، سلام کا کہا تھا، سب کی طرف سے وہاں سلام پیش ہو گئی، سب کے قبول و منظور فرما، اس کر کے قدردانی نصیب فرما، یہاں آ کے ادب و احترام سے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ کچھ فیمیل بہنیں ہیں جن کا یہاں نام نہیں اس میں لے سکتا، اے اللہ تو غیب جانتا ہے، صرف تو ہی غیب جانتا ہے، ان کی سب نیک حاجتوں کو قبول فرما، سب کو بارہا جو بھائی تھے جنہوں نے بارہا دعاؤں کا کہا تھا، سلام کا کہا تھا، سب کی اپنی رحمت سے ہر چیز کو قبول و منظور فرما، جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکا اپنی شان نشان عطا فرما، جن بھائی بہنوں نے دعاؤں کا کہنا تھا نہیں کہہ سکے، اے اللہ تو اپنے خزانوں سے ان کی بھی دعاؤں کو قبول فرما، جو دنیا سے پردہ فرما سکیں سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، جو کمی پیشی ہو اللہ اپنی رحمت سے معاف فرما، جس کا پتہ ہو شرک ہے اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما، جس کا نہیں پتہ اپنی رحمت سے معاف فرما، جس کا پتہ ہے حرام ہے اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما، جس کا نہیں پتہ اپنی رحمت سے معاف فرما۔ اے اللہ تیرے گھر آج مدینہ میں آخری دن ہے، اے اللہ اس گھر کی سعادت سے محروم نہ فرما، بارہا ادھر آنے کی توفیق عطا فرما، یہاں کی قدر دانی کرنے کی توفیق عطا فرما، جو کمی پیشی رہی ہے اللہ وہ میری ہی وجہ سے تھی، میں گناہ گار ہوں، اس کا اقرار کرتا ہوں، اپنی رحمت سے معاف فرما۔ اے اللہ جتنی حج عمرہ انفو کی ٹیم یا جتنے بھائی حج کی خدمات حاجیوں کے لیے کر رہے ہیں سب کی قبول و منظور فرما، کمیاں پیشی اپنی رحمت سے معاف فرما۔ اے اللہ جن جن بھائیوں نے حج عمرہ انفو ٹیم میں سے یا جتنی بہنیں تھیں یا جس نے جہاں جہاں دعاؤں کا کہا تھا، اور بھائی بہن ہیں بہت سے، میرے ماں باپ ہیں، عزیز و اقارب ہیں، بیوی ہے، سب ہیں، سب کی اب دعاؤں کو قبول و منظور فرما، ان کو بھی اس گھر کی سعادت نصیب فرما۔ اے اللہ تو اپنی شان رحمت فرما، کرم فرما، فضل فرما، آپ وسلم کا پڑوس نصیب فرما۔ اے اللہ میں 2030 تک نیت کر کے رکھتا ہوں کہ میں اس شہر میں شفٹ ہو جاؤں، تو اپنی رحمت سے اس کو قبول فرما، اپنی رحمت سے عافیت فرما، آمین۔ اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين۔